دوستانو د افغانستان د بهرنی چارو وزیر امیر خان متکی دی. دا په هند کې د دیوبند دارالعلوم مدرسه ده، هغې ته تللی ده. نو ډېر شانداره استقبال یې هم سوی دی او هغلته څومره هم طالب علمان دي د ده په انتظار باندې ولاړ دي. نو دوستانو د امیر خان متکی صاحب دغه څو کلیپونه دي، راسئ دا راسره وګورئ. ډېر خوندور کلیپونه دي ځکه هغه هند ته تللی دی په 10 ورځې دوره باندې. نو مختلفو وسایلو ویزیټ یې کړی دی. نو اوس تللی دی. نن دغه تازه ویډیوګانې دي چې د دیوبند دارالعلوم مدرسې تازه ویډیوګانې دي. نو دوستانو راځئ دغه کلیپونه راسره وګورئ. استقبال में थे हजरत माशाल्लाह. सलमान बिजनौरी साहब, सलमान मंसूरी साहब, दोनों हजरात इस गाड़ी में है मेहमान मोहतरम. हमारा और हिंदुस्तान के दरमियान ताल्लुकात और भी बढ़ जाए और उम्मीद है ऐसा जो मजालिस हमारा हुआ है दिल्ली में, तो उससे लगता है कि आइंदा हमारा और आपका बहुत रोशन है. उम्मीद है कि आना जाना ज़्यादा हो जाए और काबुल में भी आपका सफारत बढ़ता है और काम ज़्यादा करता है और दिल्ली में भी हमारा सफारत इंशाल्लाह कामों में और भी अच्छा होता है. हम यहाँ पे नया डिप्लोमेट भी भेज रहा हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह ताल्लुकात बहुत अच्छा है. तो उम्मीद है कि आइंदा आना जाना इससे भी ज़्यादा हो जाए. आप लोग अपनी जगह पर रहें, इत्मीनान और सुकून रजाकारों से गुजारिश है. आप हजरात का जो गर्म इस्तेमाल है उसकी शुक्रगुजार हूँ. देवबंद हमारा मादर इल्मी है. और ज्यादा मजबूत